कल्चर जो है वो हमने अगर बनाना है, शुरुआत तो पार्लियामेंटेरियन से ही होनी चाहिए। 2 मिलियन टैक्स पेयर, 2 मिलियन टैक्स पेयर, 220 मिलियन लोग हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम माज़रत के साथ मैं हूँ शाहिद बेतला। वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन ने अवाम नास में मौजूद टैक्स ना दहिंदगान को वार्न किया है कि अगर अब भी आप टैक्स नहीं देंगे तो आपके घरों तक आएंगे, और हुकूमत ये दावा कर रही है कि उनको बताएंगे जाकर कि आपकी आमदनी इतनी बनती है, आपकी काबिल टैक्स आमदन इतनी है जिसका टैक्स वाजिबुल अदा है, इसलिए आपको चाहिए कि पहले टैक्स देते। उन्होंने कहा कि 30 लाख लोगों ने टैक्स रिटर्न्स फाइल किए, लेकिन सिर्फ 20 लाख लोगों ने टैक्स दिए। उन्होंने कहा कि 2 करोड़ लोगों को कम से कम टैक्स देना चाहिए। इस पर डिबेट करेंगे कि क्या पाकिस्तानी अवाम टैक्स नहीं देती है। वैसे तो पिछले 6 माह में 29 अरब रुपए से ज्यादा टैक्स कलेक्शन हो गई है, जो अब तक की रिकॉर्ड है। पाकिस्तान की हिस्ट्री में 6 महीनों में इतना टैक्स रेवेन्यू इकट्ठा नहीं किया गया। दूसरी जानिब हम देख रहे हैं कि पार्लियामेंटेरियंस के जो टैक्स गोशवारे सामने आए हैं, जिसमें इमरान खान साहब का भी टैक्स गोशवारा और उनकी टैक्स तफसीलात सामने आई हैं, उसके मुताबिक उन्होंने 2019 साल में 98 लाख रुपया टैक्स दिया है, जबकि 2018 में उन्होंने 2,82,000 रुपया टैक्स दिया था। इस पर बहुत सारे सवालात उठ रहे हैं कि 98 लाख रुपए किस तरह से उन्होंने टैक्स दिया है, कौन सी ऐसी चीज बेची है, कौन सी ऐसी इनकम उनकी जनरेट हुई है जिसकी वजह से उनका टैक्स इतना ज्यादा बढ़ गया हुआ है। फवाद चौधरी साहब कह रहे हैं उन्होंने कोई प्रॉपर्टी बेची है, लेकिन कैपिटल गेन्स अगर 3 साल के दौरान कोई प्रॉपर्टी परचेज की जाए, ली जाए और फिर उसको बेचा जाए तब लगता है, अदरवाइज वो नहीं लगता है। तो इस बात की उनकी जानिब से वजाहत आनी चाहिए। उस्मान बुज़दार साहब के जब टैक्स तफसीलात हम देखते हैं तो उन्होंने सिर्फ 2,000 रुपए दिए। इसी तरह से बहुत सारे सेनेटर्स ने, बहुत सारे पार्लियामेंटेरियंस ने, किसी ने 1,000 रुपया टैक्स दिया। साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी ने 1 रुपया भी टैक्स नहीं दिया। जो प्रेसिडेंट है पार्लियामेंटेरियंस, जो एग्जाम्पल सेट करते हैं, अगर वो टैक्स नहीं देंगे तो अवाम क्यों टैक्स देगी। इनडायरेक्ट टैक्सेस की मद में तमाम ही अफराद, हर आदमी टैक्स दे रहा है। इस पर बात करेंगे कि टैक्स बेस को किस तरह से बढ़ाया जा सकता है। और दूसरा, जो IMF ने रिव्यू करना था पाकिस्तान को, जो फंड्स एक्सटेंडेड फैसिलिटी थी उसमें 1 अरब रुपया देने थे, उसका रिव्यू करना था, उसको अब पोस्टपोन कर दिया गया है हुकूमत पाकिस्तान की दरखास्त पर। चूंकि जो स्टेट बैंक के हवाले से बिल था पार्लियामेंट में पास हुआ था, पार्लियामेंट में पेश किया गया था, वो पास नहीं हो सका। अब हुकूमत उनको यकीन दहानी करवा रही है कि अगले कुछ दिनों में उसको पास करवा लिया जाएगा। अपोजिशन कह रही है कि स्टेट बैंक को ऑटोनॉमी देना ऐसे ही है जैसा कि रियासत ने सरेंडर कर दिया है। स्टेट बैंक का भी इस पर मौक़िफ़ आया है। वो कह रहे हैं कि इससे फिस्कल डिसिप्लिन आएगा, इन्फ्लेशन में इजाफा नहीं होगा, इन्फ्लेशन कंट्रोल होगी। चूंकि गवर्नमेंट जब बोरविंग करती है तो उसकी वजह से इन्फ्लेशन में इजाफा होता है, चूंकि पैसे ज्यादा छपना शुरू हो जाते हैं, जिसकी वजह से बहुत ज्यादा सप्लाई ऑफ मनी हो जाती है और इसकी वजह से महंगाई बढ़ती है और आम आवाम इससे मुतासिर होती है। तो अब स्टेट बैंक कह रहे हैं कि अगर ग्रोथ और अच्छी गवर्नेंस लेनी है और अच्छी डेवलपमेंट लेनी है तो इसके लिए जरूरी है कि स्टेट बैंक को ऑटोनोमस किया जाए। इन्हीं तमाम इश्यूज पर बात करेंगे। आज हमें पैनलिस्ट में ज्वाइन कर रहे हैं शबर जैदी साहब, साबिक चेयरमैन FPR हैं, हारून शरीफ साहब साबिक बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के सरबराह हैं, डॉक्टर फारूक सलीम साहब माहिर मौशियात हैं, इशफाक तोला साहब टैक्स माहिर हैं, अजमल बलोच साहब ताजिर माहिर हैं। बहुत शुक्रिया आप सबके वक्त का। सबसे पहले शबर जैदी साहब आपसे शुरू कर लेते हैं, पाकिस्तानी अवाम टैक्स क्यों नहीं देती है? ये बात एक हद तक सही है और एक हद तक गलत है। ये सही इस तौर पे है कि पाकिस्तानी अवाम की बहुत बड़ी अक्सरियत आमदनी पे टैक्स नहीं देती। वो अपनी पाकिस्तान में जो आमदनी पे डायरेक्ट टैक्सेस हैं उसकी शरह पाकिस्तान में उन लोगों के खर्चे और उनके रहने सहने की तरीकों से बहुत गैर मुतवाजिन है और पाकिस्तान में आमदनी पे बहुत बड़ी तादाद में टैक्स नहीं दिया जाता। मगर उसके सामने पाकिस्तानी अवाम बहुत बड़ी वॉल्यूम में या बहुत बड़ी मिकदार में इनडायरेक्ट टैक्सेस देती है, जो उनका मुख्तलिफ चीजों पे कटता है या सेल टैक्स लगता है। तो ये बात दोनों लिहाज से ठीक है। मगर जहां तक ये बात जो आपने बात की है प्रियम्बल में अपनी, शौकत तरीन साहब ने जो बात की है वो बात बिल्कुल दुरुस्त है। मैं आपको इसको बिल्कुल आसान करके बता देता हूं। जब मैं चेयरमैन FPR था तो मैंने एक लेटर रिलीज किया था जिसमें मैंने बताया था कि पाकिस्तान में इंडस्ट्रियल कनेक्शन जो गैस के हैं और इलेक्ट्रिसिटी के हैं वो तकरीबन
30 लाख है, और पाकिस्तान में सेल टैक्स रजिस्टर्ड लोग सिर्फ उसमें उस वक्त बहुत कम तादाद उसके अंदर है। तो ये कैसे पॉसिबल है कि एक आदमी के पास इंडस्ट्रियल गैस एंड इलेक्ट्रिसिटी का कनेक्शन हो और वो सेल टैक्स में रजिस्टर्ड नहीं हो? इस पे जब मैंने कोशिश की तो मेरे साथ तकरीबन बिल्कुल ताउन नहीं किया गया बाय दी डिस्कोस और गैस कंपनीज से, और उन्होंने मुझे वो डेटा नहीं दिया जिससे पता लगे कि उन कौन से कंज्यूमर हैं जो कि रजिस्टर्ड हैं गैस में और सेल में। तो ये बात शौकत तरीन साहब की बिल्कुल ठीक है कि पाकिस्तान में लोग आमदनी पे टैक्स देने के लिए तैयार नहीं है। अभी आप जब गुफ्तगू करेंगे तो उसके आपको बड़ी बड़ी तौजीह मिलेंगी। मैं देख रहा हूं मेरे साथ अजमल बलोच साहब मौजूद हैं जो मेरे बहुत करीबी दोस्त हैं, मैंने उनके साथ बहुत काम किया है, तो आपको इसके जवाब मिलेंगे, मगर जब जवाब आएंगे तो मैं इसके सवाल को जवाब देने के लिए तैयार हूँ। जी अजमल बलोच साहब, आप ही से फिर बात कर लेते हैं। मुझे बताइए कि क्यों पाकिस्तानी ताजर टैक्स देने से एहतराज करते हैं, इश्तराब करते हैं? वो इसलिए करते हैं कि उनका टैक्स चोरी हो जाता है। कुछ तो महकमा चोरी कर लेता है, उनसे देने नहीं देता, उनको कहता है भाई मुझे दे दो, उधर कम जमा करा दो, और कुछ जो चला जाता है वो हमारे बड़े जो हैं वो 5-5 करोड़ की गाड़ियां रखते हैं, 20-20 करोड़ के बंगले रखते हैं और उन पर टैक्स नहीं देते हैं। वो ये टैक्स खा जाते हैं, वो सड़कों के ठेकों में, वो पुलों के ठेकों में। तो इसलिए फिर अवाम ने भी सोच लिया है कि हमारा टैक्स जब जाया हो जाता है तो हम क्यों दें टैक्स। दूसरी बात जो इन्होंने की, नहीं ताजरों की बात कर रहे हैं, स्पेसिफिकली हम ताजरों की बात कर रहे हैं। देखिए 18,000 अरब रुपए के रिटेल का बिजनेस होता है, लेकिन 4,000 अरब रुपए पे सिर्फ टैक्स दिया जाता है, ऐसा क्यों? सर मैं गुजारिश करूं, जब अब्दुल्ला यूसुफ साहब चेयरमैन FBR थे, हमने उनसे कहा कि जैसे अभी शबर जैदी साहब ने बात की है कि 30 लाख इंडस्ट्रियल हैं, गैस कनेक्शन है, लेकिन वो टैक्स नहीं दे, वो सेल टैक्स में रजिस्टर्ड नहीं है। मैं ये कहना चाहता हूं कि उस वक्त हमने एक डाटा दिया उनको कि गवर्नमेंट के पास ये डाटा है कि 48 लाख कमर्शियली मीटर रजिस्टर्ड हैं लोग, जो आम ताजर है, जिसको दुकानदार कह रहे हैं आप, वो रजिस्टर्ड है, गवर्नमेंट के पास डाटा है, तो उनको नेट में गवर्नमेंट क्यों नहीं लेके आती? उसमें हमारा कसूर नहीं है, ये इदारे का काम है कि उनको नेट में लाना, और इदारा आज तक नाकाम रहा उनको नेट में लाने में। अब ये समझते हैं कि जब हम उनको नेट में लाते हैं तो हम शोर कर देते हैं, हम हड़ताल कर, ऐसा नहीं होता है। हम कहते हैं कि जो ऑलरेडी टैक्स दे रहा है उस पर जब आप कोई कदगने लगाते उसको पूछते नहीं है जो नहीं दे रहा है, और जो दे रहा है उसको जलील करते हैं, ये हमारा शोर होता है। शबर जैदी साहब ये दुरुस्त कह रहे हैं कि जो ऑलरेडी दे रहा होता है उसी को बर्डनाइज मजीद कर दिया जाता है? देखिए अजमल भाई कुछ बातें सही कह रहे हैं कि जो दुकानदार सेल टैक्स जो रजिस्टर्ड है और टैक्स दे रहा है उसके ऊपर जब हम दबाव डालते हैं तो उनको ज्यादा पकड़ा जाता है, और जो दुकानदार रजिस्टर्ड नहीं है वहां तक हम नहीं पहुंच सकते। मगर मैं अजमल भाई की पूरी बात से एग्री नहीं करता। कुछ जगहों पर मैंने ये नोट किया है कि रिटेलर्स स्पेशली वो टैक्स के सिस्टम में आने को तैयार नहीं है। मगर जो मसला हमारा है, जो मैं जब चेयरमैन FBR था मैंने फेस किया, वो है हमारे होलसेलर्स का बहुत बड़ा अमाउंट का वॉल्यूम का कारोबार हो रहा है। सुत्तर मंडी में अरबों रुपए का कारोबार होता है रोजाना, आजमगढ़ मार्केट में अरबों रुपए का कारोबार होता है, जूड़िया बाजार में अरबों रुपए का कारोबार होता है। वो कारोबार नहीं रिकॉर्ड में आ रहा है। बिल्कुल ठीक है। अशफाक तोला साहब, अवाम टैक्स नहीं देती या जिन लोगों ने देना होता है वो नहीं देते? हमारा जो टोटल सिस्टम है शायद वो फ्रैक्चर्ड है। ये ऐसा फ्रैक्चर्ड है कि जिसमें हमने सूबों को भी इन्वॉल्व कर लिया है, हमने फेडरेशन को भी इन्वॉल्व कर दिया है। ये गरीब की जोरू हो गई है, सबकी भाभी है टैक्स सिस्टम। अगर इसमें जरा भी हम कोई हिलने की कोशिश करते हैं तो बेसिक मसला हमारी पॉलिटिकल इकोनॉमी का है, पॉलिटिक्स का है, शटर पावर का है, और असेंबली में अपनी जो मेजॉरिटी है इसका। आप एग्रीकल्चर पे टैक्स देख लीजिए। आप एक काम करें, शबर साहब हमारे बड़े साधु में से भी रहे, चेयरमैन भी रहे, चारों बजट में हम नजर रखते हैं, फारूक सलीम साहब भी रखते हैं, हारून बिल्कुल मेरा भाई है वो भी रखा होगा। हमने सब ने देखा एक चीज कि चारों सूबों में मैं अगर एग्रीकल्चर टैक्स मिटा लूंगा तो हार्डली 30 अरब रुपए बनता है। 30 अरब रुपए मेरा आधा % होता है टोटल टैक्स कलेक्शन का, अगर मैं साल 6,000 अरब कर लूँ। आप मुझे एक बात बता दें, जो इकोनॉमी 18 से 20% है
वो डायरेक्ट टैक्स दे ही नहीं रही। जिसको हम हर चीज पे फैसिलिटेशन करते हैं, जिसको हम हमेशा इनके इंटरनेशनल प्राइस पे हम इनको सपोर्ट प्राइजेस देते हैं और हर चीज इनको हम डिस्काउंट पे देते हैं, सीड्स दे देते हैं, उस पे सेल टैक्स नहीं, खाद बिल्कुल डिस्काउंटेड। आज जो स्मगलिंग का जो इशू आ रहा है तो उनको हम देते हैं और इसके बाद जब हम उनको सपोर्ट प्राइस बिल्कुल इंटरनेशनल प्राइस के ऊपर देते हैं तो वो सिर्फ 30 अरब रुपए टैक्स पे करते हैं। बिल्कुल ठीक है। दूसरा, हमारे दुकानदार भाई यानी अजमल बलोच एंड कंपनी, उनके 18% GDP है और उसमें से भी मेरा ख्याल है को हार्डली यही को 10, 12, 13, 15 अरब रुपए आता है डायरेक्ट टैक्स की मैं बात कर रहा हूँ, इनडायरेक्ट की नहीं कर रहा। बिल्कुल सही। सवाल ये पैदा होता है नहीं, इनडायरेक्ट टैक्स तो कंज्यूमर पे कर रहा होता है ना, इनडायरेक्ट टैक्सेस तो ये नहीं पे करते। उसमें भी अब झगड़ा है। अब हमारी हुकूमत, कोई भी हुकूमत हो, मैं इस हुकूमत की बात नहीं करता, पिछली हुकूमत हो, ये हुकूमत हो, सब हर कोई, पहले भी उन्होंने कोशिश की, शटर पावर आड़े आ गया। एग्रीकल्चर को तो बिल्कुल मुकद्दस गाय की तरह कोई देखने को तैयार नहीं। वो कहते हैं जैसे किसी अब नहीं कर सकते। हाँ, बाहर कैफ हम ये कह सकते हैं कि सिस्टम में इम्प्रूवमेंट की काफी गुंजाइश है और मुझे भी ये पता है कि जी हम जब दुकानदारों के पास जाते हैं तो एक ही बात करते हैं कि मौत के फरिश्ते को मैं घर का दरवाजा नहीं दिखाऊं। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। हारून शरीफ साहब, ताजर भी टैक्स नहीं देते हैं, फिर ज़राअत सेक्टर जो कि 20% है टोटल GDP का, वो भी टैक्स बर्डन लेने के लिए तैयार नहीं है, क्यों? जी शुक्रिया शाहिद साहब। देखें, इसके ऊपर तफसील से बात हो रही है। मैं इसको, अगर आप इकोनॉमिक पॉलिसी के कॉन्टेक्स्ट में देखिए तो सवाल ये पैदा होता है कि बेइंतहा सालों से हम पूरा फोकस, हर हुकूमत जो है टैक्स टू GDP के ऊपर ले आती है घुमा फिरा के। IMF भी आपसे कहता है कि इसको 5% बढ़ना चाहिए, बिल्कुल बढ़ना चाहिए, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि आपका असल मसला जो है कि आपको ये रेवेन्यू क्यों चाहिए। इस वक्त जो रेवेन्यू है वो आपकी डेफिसिट को फाइनेंस करता है, जितना भी आता है आपके बजट डेफिसिट को। और इस वक्त जो टैक्सेस का रेवेन्यू आ रहा है या अदरवाइज आ रहा है, अगर आप देखिए तो वो सरकार को चलाने में इस्तेमाल हो रहा है। देखिए ना, उससे तनख्वाहें जाती हैं, उससे डेट सर्विसिंग होती है। नाउ डेवलपमेंट बजट जो है हमारा, जो इन्वेस्टमेंट टू GDP की रेशियो है, वो इस वक्त जो है बिल्कुल आप देखिए फ्लैट है या नीचे की तरफ जा रही है। अब अगर मैं टैक्स पेयर हूं और मैं सिर्फ सरकार चलाने के लिए पैसा दे रहा हूं, मैं एक बड़ा ये लार्जर कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहा हूं, तो मुझे बताइए कि मैं उसमें इन रिटर्न बहुत सी चीजें सरकार से डिमांड करता हूं कि भी आप मेरा पैसा ले रहे हैं तो दीजिए। तो एक तो ये जो गैप है ट्रस्ट का और डेफिसिट का, और मेरी वरी ये है कि हमारी अगर जिस तरह मईशत को अगर हम बढ़ाना चाहते हैं लॉन्गर टर्म में, तो हमें ये जो रेवेन्यूज हैं ये बढ़ाना अच्छी बात है। लोग नहीं देना चाहते, जैसे मेरे कॉलीग्स ने कहा है, और उसके लिए काम भी करना चाहिए, लेकिन हमें एक्सपेंडिचर साइड पर भी काम करना चाहिए। उसको साइज ऑफ द स्टेट को घटाने की जरूरत है। बहुत सी, जैसे इशफाक तोला कह रहे हैं, एग्जेम्पशंस हैं जो हमारी इंडस्ट्री की जो नॉन कंपेटिटिव प्रैक्टिसेस को फाइनेंस कर रही है हुकूमत। बहुत से सेक्टर्स हैं जो पॉलिटिकल इकोनॉमी की वजह से आप कंस्टिट्यूएंसीज को टैक्स नहीं करना चाहते। तो ये चीजें आपको देखने की ज्यादा जरूरत है, बजाय इसके कि हम हर मीन से एक नंबर को बेस लाइन से बढ़ाने की कोशिश करें जिसमें हम कंसिस्टेंटली नाकाम हो रहे हैं। शबर जैदी साहब विल एग्री विद मी कि करंट सिस्टम जो है स्टेट का, मेरे हिसाब से ना उसमें कैपेबिलिटी है, ना जो करंट स्ट्रक्चर है इकोनॉमी का वो परहैप्स इसको इस सिस्टम में दे पाएगा। हमें आउट ऑफ द बॉक्स जाके इसके सोल्यूशन देखने पड़ेंगे और हमें एक्सपेंडिचर को, इन्वेस्टमेंट को, और इसको जब तक हम चीजों को लिंक अप नहीं करेंगे, खाली टैक्स टू GDP रेशियो के ऊपर मईशत में वो ग्रोथ सस्टेनेबल ग्रोथ नहीं। बिल्कुल ठीक है। डॉक्टर फारूक सलीम साहब, वजीर खजाना कह रहे हैं कि 2 करोड़ पाकिस्तानियों को टैक्स देना चाहिए और दूसरी तरफ हमारे पार्लियामेंटेरियंस भी टैक्स नहीं दे रहे हैं। शाहिद साहब, मुझे और बाकी पैनलिस्ट की आवाज तो मेरे तक नहीं पहुंच पाई, मुझे नहीं पता उन्होंने क्या कहा है। मैं 3 या 4 बातें होशगुजार करना चाहता हूं। देखिए, पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान का हर बच्चा, बूढ़ा, मर्द और औरत टैक्स देते हैं। ये कहना 100% गलत है कि पाकिस्तानी टैक्स नहीं देते हैं। और शायद जितना है कोई गरीब होता चला जाता है पाकिस्तान में, उतना ही उसके ऊपर टैक्स का बोझ जो है वो बढ़ता चला जाता है।
تیسری چیز یہ ہے کہ میں معذرت کے ساتھ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کے پروگرام کا اور حکومت کا جو فوکس ہے ٹیکس کے اوپر، یہ بالکل ہی غلط فوکس ہے. فوکس پاکستان میں ٹیکس کے اوپر نہیں ہونا چاہیے. فوکس ہونا چاہیے کہ حکومتی اخراجات کو کس طرح کم کرنا ہے. دیکھیے آج سے فاروق سلیم صاحب، پینشن سمیت 500 ارب روپے میں سالانہ پوری گورنمنٹ چلتی ہے، پورے فیڈرل ادارے چلتے ہیں، تو یہ زیادہ پیسے تو نہیں ہیں؟ دیکھیے شاہد صاحب، آج سے 11 سال پہلے اگر آپ کھول کے دیکھیں بجٹ، تو اس کا جو حد رکھا گیا تھا ٹیکس کا وہ 1500 ارب کا تھا. آج حکومت ہمیں خود بتاتی ہے کہ اس کے خزانے میں تقریباً 6000 ارب اکٹھا ہو گئے. اب آپ سوچئے کہ ٹیکس کتنی تیزی سے بڑھا ہے اس ملک میں. 11 سال پہلے 1500 ارب اور آج 6000 ارب. لیکن اسی پیریڈ کے دوران حکومت کا جو حکومتی اخراجات تھے وہ 2000 ارب ہوتے تھے، اور اب لاسٹ بجٹ میں ہمیں بتایا گیا کہ وہ 9000 ارب ہے. جس رفتار سے حکومتی اخراجات، حکومتی خسارے بڑھ رہے ہیں، اگر آپ پاکستانیوں کا خون بھی چوس لیں تو وہ خسارے پورے نہیں ہو پائیں گے. تو مسئلہ ٹیکس کلیکشن کے ساتھ نہیں ہے، مسئلہ حکومتی اخراجات اور حکومتی خساروں کے ساتھ ہے. آپ دیکھیے کہ ایران میں اس وقت جو ٹیکس ٹو جی ڈی پی کی ریشو ہے وہ 6% ہے. ہمارے ہاں ہم تقریباً 10-11% پہ پہنچ جاتے ہیں. بنگلہ دیش میں جو ٹیکس جی ڈی پی کی ریشو ہے وہ 8-9% پہ رہتی ہے، ہم 10-11% پہ چلے جاتے ہیں. تو ٹیکس تو اکٹھا ہو رہا ہے، پرابلم یہ ہے کہ وہ غلط لوگوں سے ہو رہا ہے. وہ غریب لوگوں کے اوپر، جتنا غریب طبقات ہیں ان کے اوپر بوجھ بہت زیادہ ہے. اور یہ آپ نے درست کہا کہ جو اشرافیہ ہے، بہت امیر لوگ ہیں، ان کے اوپر جتنا ٹیکس کا برڈن ہونا چاہیے تھا، جتنا ان کا حق بنتا ہے، ذمہ داری بنتی ہے، اتنا وہ ٹیکس نہیں دے پا رہے. لیکن فوکس حکومتی اخراجات پہ ہونا چاہیے. شاہد صاحب، یہ جو ہم کہتے ہیں کہ پاکستانی ٹیکس چور ہیں، آپ اندازہ کیجئے کہ 193 ممالک جو یونائٹڈ نیشنز کے ممبر ہیں، اس میں سے ایک ملک کی قیادت ایسی ہے جو یہ سنائی دیتی ہے جب دنیا میں گھومتی ہے، یہ کہتی ہے کہ ہمارے ملک کے شہری چور ہیں. بالکل اور صحیح. کسی کی آواز آپ کو پتہ نہیں چلتی. کوئی دنیا میں یہ نہیں کہتا کہ ہمارے شہری جو ہے وہ ٹیکس چور. چھوٹے سے بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد مختلف جو ٹیکس مراد دی گئی ہیں عوام کو، اس پر بھی بات کرتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. جبر زیدی صاحب، پارلیمنٹیرینز بہت ریچ ہیں، ان کا لائف سٹائل بڑا ڈیفرنٹ ہے، نظر آتا ہے بڑی بڑی گاڑیاں ہوتی ہیں، لیکن 1,000 روپیہ ٹیکس دی ہے. سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی صاحب نے 1 روپیہ بھی ٹیکس نہیں دی ہے. 6,500 کا پاکستان کا ٹیکس ریونیو ہے، اس میں سے 3,500 چلے جاتے ہیں صوبوں کے این ایف سی ایوارڈ میں، باقی بچتے ہیں 3,000. اور 3,000 کا ہمارا ڈیٹ سروسنگ ہے. ہم کیا باتیں کر رہے ہیں؟ ہم کس دنیا میں رہ رہے ہیں اور ہم کون سے خرچے کی بات کریں؟ مجھے تو حساب سمجھ نہیں آتا کہ کون سے خرچے کی بات ہو رہی ہے. 6,500 کا ٹوٹل ٹیکسز ہے، 3,500 این ایف سی کا ایوارڈ ہے، 3,000 روپے کا ڈیٹ سروسنگ ہے، 1,370 روپے کا ڈیفینس ہے. تو بات کون سے خرچے کی ہو رہی ہے؟ مجھے تو ہنسی آتی ہے، کبھی رونا آتا ہے کہ یار ہم کتنے آؤٹ آف کانٹیکسٹ گفتگو کرتے ہیں. تو میں اسی لیے کہتا ہوں کہ ہمارا فائنینشیل سسٹم کلیپس ہو چکا ہے، ہم بینکرپٹ ہو چکے ہیں، ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں ہے اس حالات میں اس ملک کو چلانے کا. اگر ہم اس کو گول گھماتے رہیں گے اور لوگوں کو الٹی سیدھی باتیں کرتے رہیں گے تو ہم ٹائم ضائع کریں گے. اس لیے مطلع صاحب، میں ان ڈسکشنز کو اوائڈ کرتا ہوں کہ اب یہ ان ڈسکشن کا کوئی مقصد نہیں ہے. کمنگ بیک ٹو دا سیکنڈ پوائنٹ، آپ کا جو سوال ہے پارلیمنٹیرینز کا، اس میں آپ کو ایک بات تصحیح کر دوں کہ کوئی آدمی اگر یہ کہتا ہے کہ بزدار صاحب کا ٹیکس 100 روپے ہے تو ہو سکتا ہے وہ ریٹرن غلط فائل کی گئی ہو، کیونکہ پاسبل نہیں ہے، کیونکہ جو سیلری ملتی ہے صوبائی اسمبلی کی اس پہ ٹیکس کٹتا ہے ایٹ سورس، تو وہ پاسبل نہیں ہے. میرا خیال ہے غلطی ہے. مگر یہ میرا آپ ٹویٹ دیکھیں جو میں نے اس کے بعد کیا تھا کہ پاکستان میں تقریباً 250 ایم این اے ایسے ہیں اور سینیٹر ایسے ہیں جن کا ٹیکس صرف وہی اماؤنٹ ہے جو انہوں نے کاٹا ہے اس وقت جو ان کو سیلری ٹیکس میں ملتی ہے. یہ سوال بالکل صحیح ہے، اور یہ پارلیمنٹ یا اور کوئی پارلیمنٹ کبھی پاکستان میں ٹیکس کا کوئی قانون نافذ نہیں کر سکے گی. پاکستان کی ٹیکس تباہی کی بنیاد 2 اشخاص کے اوپر جاتی ہے. پہلا شخص تھا، اس کا نام تھا محبوب الحق. انہوں نے ایک اسکیم لائے تھے جس کو کہتے تھے سیلف ہسبینڈ اسکیم. اس میں وہ کہتے تھے کہ آپ آمدنی بڑھا دیں تو ہم آپ سے کوئی حساب کتاب نہیں پوچھیں گے. یہ جو بیماری محبوب الحق نے ضیاء الحق کے کہنے پہ ڈالی تھی،
उसके बाद से पाकिस्तान में कभी टैक्स का रिकॉर्ड और आमदनी का रिकॉर्ड एक नहीं रहा। तो उसके बाद नवाज शरीफ साहब ने सोने पे सुहागा किया, उसको कहते हैं प्रिजम्पटिव टैक्स स्कीम। वो पाकिस्तान दुनिया का वाहिद मुल्क है जिसमें इनडायरेक्ट टैक्स को डायरेक्ट टैक्स बना दिया गया। जिस इंसान ने प्रिजम्पटिव टैक्स स्कीम लेकर आया, उसके बाद अगर आप मुझसे कहते हैं कि मैं पाकिस्तान में टैक्स नाफिज करूं, तो मैं बेवकूफ होऊंगा कि ये मुल्क 1970 से लेकर 2020 तक एक तरीके से, एक डिजाइन से, एक सिस्टम से, एक मैकेनिज्म से खराब हुआ है। ये कोई गलती नहीं है। ये मिर्जा साहब कभी ये नहीं समझे कि किसी की गलती है। ये मैं आपको पूरी फिगर वर्ड बाय वर्ड लाइन से बता सकता हूं कि पाकिस्तान को 1970 के बाद से 2020 तक किस तरह बैंकरप्ट किया गया है और उसमें कौन कौन शामिल है। जब पनामा लीक आई थी तो मुझे साकिब निसार साहब ने बुलाया था और मैंने साकिब निसार साहब को ये बात की थी कोर्ट में, जिसमें सब हंसे थे। मैंने कहा साकिब निसार साहब, ये पैसा सब लीगली बाहर गया है और आप एक पैसा वापस नहीं मंगवा सकते। और आपने देखा आज 3 साल हो गए, उस 18 में आया था वो, आज 3 साल हो गए, एक पैसा नहीं आएगा। तो बात ये है बिजला साहब कि ये सब स्टेट स्पॉन्सर्ड करप्शन है। अगर पाकिस्तानी रियासत के निजाम को दोबारा तश्कील नहीं दिया जाएगा, अगर दोबारा इसकी दी तो पाकिस्तान का निजाम, माशी निजाम नहीं चल सकता। अकबर बलोच तो बेचारा रिटेलर है, तो छोटा खिलाड़ी है, बिल्कुल ठीक, बड़े खिलाड़ियों को पकड़े। राइट, बिल्कुल ठीक है। अशफाक तोला साहब, मिनी बजट पेश किया जा रहा है, टैक्स से जो एग्जेम्पशंस हैं उनको खत्म किया जा रहा है, लेकिन जो बिल्डर्स हैं उनको टैक्स रिबेट्स वैसे ही दी जा रही हैं। उन पर 15% लगना था, वो नहीं लगाया जा रहा, क्यों? 10 करोड़ आवाम आपकी टैक्स भरती है, जो टेलीफोन के बिलों में आपको विदहोल्डिंग टैक्स लग के आता है। अब ये तो मेरा ख्याल है थोड़ी सी हमारी ना समझी है कि हम उसको लेके एक डेटा पे पॉपुलस किस्म का एक बना के दें इनकम टैक्स का, और इनकम टैक्स बनाने के बाद आप उनको नोटिस दे देंगे जी ये तुम्हारा रिफंड बनता है, ले जाओ। अब अगर जिसने क्लेम किया नहीं तो आप प्रोविजनल ऑर्डर बना सकते, पहुंचा दें। तोला साहब, हल क्या है? जी हल ये है, मैं आपको बताता हूँ। अक्रॉस द बोर्ड आप पहले एग्जेम्पशन विड्रॉ करें, आप इक्विटी क्रिएट करें, आप एग्रीकल्चर टैक्स लाएं, आप हर कोई चीज लाएं। और ये जैसे शब्बर साहब ने भी कहा कि ये एक आज की बात नहीं है, बड़े साल से हुआ और इस दौर में मेरा ख्याल है बहुत ज्यादा हो गया। बिल्कुल ठीक है अजमल बलोच साहब, बिल्कुल ठीक हो गया। बहुत बड़ी बिगड़ी। आप देखें, आप प्राइम मिनिस्टर साहब का रिटर्न ही देख लें। पिछले साल 2,82,000 रुपए आपने ही कहा पे किए थे, इस साल 9.8 मिलियन पे किया। मैं देखता हूं जब उनके रिटर्न के 3 कॉलम जो उन्होंने दिखाए हैं डायरेक्टरी के अंदर, तो एक इनकम आ रही है, नॉर्मल बिजनेस इनकम आ रही है 39.8 मिलियन। अब मुझे नहीं पता हो प्राइम मिनिस्टर साहब कौन सा बिजनेस कर रहे हैं और अचानक से वो बिजनेस कैसे इस साल शुरू। मगर ये मेरा ख्याल है जवाब तलब बात है कि 39.8 मिलियन रुपीज कैसे नॉर्मल इनकम होगी एक प्राइम मिनिस्टर साहब की। मेरा ख्याल है वो आजाद देनी चाहिए उनको। उन्होंने तो कौम को कहा था कि मैं कभी झूठ नहीं बोलूंगा, तो कौम अब सच्चाई जानना चाह रही है। वो कह रहे हैं कोई प्रॉपर्टी बेची है, प्रॉपर्टी बेची है सर, तो प्रॉपर्टी नॉर्मल इनकम में नहीं आती है। उसका अगर आता है 4 साल पहले अगर बेची है तो वो नॉर्मल कैपिटल गेन में नहीं आएगी। एग्जैक्टली वो अदर इनकम में आती है। और मेरा ख्याल है अगर वो आती है तो उसका पता होना चाहिए ना साहब कि भाई इनके वेल्थ स्टेटमेंट में वो प्रॉपर्टी थी। बिल्कुल सही, बिल्कुल ठीक है। अजमल बलोच साहब, पॉइंट ऑफ सेल्स लगवाने के लिए ताजिर अब राजी हैं? नहीं। क्यों? देखिए, पॉइंट ऑफ सेल मैं कहता हूं उनके पास जरूर लगाएं जो ब्रांड हैं, जो चेन हैं, जिनके पास बाबू हैं, जो ये काम कर सकते। एक आम दुकानदार को आप पॉइंट ऑफ सेल डिवाइस लगा के, आज एक दुकानदार को मैंने देखा कि जो बड़ा है, जो 24 मिलियन महीने का टैक्स, सेल टैक्स इकट्ठा करके देता था, आज इदारा खुद कह रहा है कि वो 12 से भी नीचे चला गया है। अब उसमें 2 लोग आ गए हैं, एक पॉइंट ऑफ सेल की डिवाइस लगाने वाला उसको बता रहा है कि तू टैक्स किस तरह चुरा सकता है, मैं तेरा साथ कैसे दे सकता हूं, और एक एफबीआर में बंदा जो कलेक्ट कर रहा है, जो उसको चेक कर रहा है, वो भी उससे राब्ता कर रहा है। हम पहले दिन से कह रहे हैं कि टैक्स चोरी को रोके। जब तक हम इस काम को नहीं रोकेंगे, और दूसरी चीज, जब तक बड़े लोग जैसे शब्बर जैदी साहब ने कहा कि वो बड़े नहीं देंगे तो छोटे पर आप जुल्म नहीं कर सकेंगे। आज सारे तो नहीं है, टैक्स तो आपने देना है, आपका कौमी फरीजा है। देखिए, बाहर जाए ना, बाहर जाए तो छोटा सा अगर खोखा भी है ना, वहां पर भी टैक्स लोग ले रहे होते हैं। एक सेकंड मुझे दे कि मैं ये कह रहा हूं कि जो आम आदमी है उस पर बोझ जो डल रहा है,
وہ غریب پر جو بوجھ انڈائریکٹ اب عام آدمی جو ٹیکس دے رہا ہے وہ بڑے کے ٹیکس نہ دینے سے ہو رہا ہے. اگر بڑا ٹیکس دے دے گا تو چھوٹا بچ جائے گا, لیکن بڑا کیا کر رہا ہے, ایک ٹیکس نہیں دے رہا ہے, اور جو دے رہے ہیں جن کا انڈائریکٹ کٹ رہا ہے اس پہ وہ عیاشی کر رہا ہے. یہ چیز جب تک ٹھیک نہیں ہوگی, دیکھیں نہیں تو اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ تاجر ٹیکس ہی نہ دے. نہیں دے رہا ہے, میں کہتا ہوں وہ 18,000 ارب روپے کی ڈیٹیل ہے, 4,000 ارب روپے پہ ٹیکس. میں ثابت کر سکتا ہوں کہ وہ تاجر جو 6 لاکھ کی آمدن والا ہے, قانون یہ کہتا ہے کہ اس پر ٹیکس نہیں ہے, لیکن وہ بھی انڈائریکٹ ٹیکس اتنا دے رہا ہے کہ اگر وہ ریٹرن فائل کرتا ہے تو ان کو ریفنڈ دینا پڑے گا. چھوٹے سے بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد بات کریں گے. جو اسٹیٹ بینک کو خود مختاری دی جا رہی ہے اس میں ریاست کس طرح سے سرنڈر کرے گی. وزیر اعظم کے سامنے گورنر اسٹیٹ بینک جواب دہ نہیں ہوگا, لیکن اسٹیٹ بینک کا موقف ڈیفرنٹ ہے. وہ کہہ رہے ہیں نیب, ایف آئی اے اور گورنمنٹ کے دوسرے اداروں کے سامنے اسٹیٹ بینک کے تمام آفیسرز جواب دہ ہوں گے, لیکن ہوگا یہ کہ اگر کوئی اقدام گڈ فیتھ میں کیا گیا ہے تو اس کی باز پرس نہیں کی جائے گی. اسی ایشو پر بات کریں گے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. شبر زیدی صاحب, ہارون شریف صاحب, ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب, اشفاق تولا اور اجمل بلوچ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہارون شریف صاحب, اسٹیٹ بینک کو خود مختار کیا جا رہا ہے. اسٹیٹ بینک کا کہنا یہ ہے کہ اس سے انفلیشن ختم ہوگی, آپ کی کیا رائے ہے؟ جی دیکھیں, اسٹیٹ بینک کی خود مختاری کے 2-3 پہلو ہیں اور یہ بات کوئی نئی نہیں ہے. سکسیسو گورنمنٹ کے ساتھ یہ ڈائیلاگ ہوتا رہا. جب میں ورلڈ بینک میں ہوتا تھا اس وقت میں اس سائڈ سے بھی اس کے اوپر پیپر بھی لکھے جاتے تھے, ڈیبیٹ بھی ہوتی تھی. تو جہاں تک تو اسٹیٹ بینک کی آپریشنل اٹانومی ہے جس کے اوپر سیاست کا نیگیٹو یا ریپریسو انفلوئنس کو ختم کرنا ہے. سو ایز سمبڈی جو دنیا کی معیشت میں 15-16 میں دیکھتا رہا ہوں, میرے حساب سے وہ ایک اچھی چیز ہے اور وہ کرنا چاہیے. اسٹیٹ بینک کو نہیں, سب اسٹیٹ اونڈ انسٹیٹیوشنز کو آپ کو ایک اچھے پروفیشنلز کو چلانے کے لیے سپیس دینی چاہیے. اس کی تو میں بالکل فیور میں ہوں. لیکن مجھے جو یہاں پر وری ہے, میں بہت غور سے میں نے دیکھا تھا جب یہ ابھی یو کے وغیرہ میں جب فائنینشیل کرائسس بھی آیا تھا. دیکھیں, جب آپ اسٹیٹ بینک کو اٹانومس کرتے ہیں تو آپ کو ایک بہت مضبوط انسٹیٹیوشنل کوآرڈینیشن کا میکنزم چاہیے, جو کہ آپ کی مانیٹری پالیسی کے جو مینیجرز ہیں اور جو آپ کی فسکل پالیسی کے مینیجرز ہیں اور جو حکومت کی پبلک پالیسی بنانے والے ہیں, ان کو اکٹھے بیٹھ کے ایک جگہ بات کرنے کی سپیس ہونی چاہیے. آپ دیکھیے, اگر یو کے اندر فائنینشیل سروسز اتھارٹی جو بینکنگ سیکٹر کو مانیٹر کرتی تھی, اس کو ابینڈن کیا گیا تھا آفٹر دا کرائسس, کیونکہ ٹریجری, سینٹرل بینک اور ایف ایس اے کی کوآرڈینیشن کے اندر بڑا کلیئر کولیپس دکھ رہا تھا. میری اس کے اندر وری یہ ہے کہ پاکستان کے ادارے آلریڈی فریگمنٹڈ ہیں, آپس میں ان کی بات چیت نہیں ہوتی ہے. ایک ادارہ جو ہے وہ پولیٹیکلی انفلوئنسڈ ہوتا ہے. اگر ایک ادارہ بالکل ٹیکنیکلی انفلوئنسڈ ہوگا تو اب یہ ٹائم بتائے گا کہ آیا ایک ایفیکٹو کوآرڈینیشن ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی. اب اگر حکومت کی بوروئنگ کمرشل بینکس پہ چلی جائے گی جن کو مانیٹر اور ریگولیٹ اسٹیٹ بینک کر رہا ہوگا, تو وہ بھی ایک بڑا امپورٹنٹ فیکٹر آئے گا فیوچر میں گورنمنٹ کی فائنینسنگ کے اندر, کہ وہ اب اس کے اندر اگر انفلوئنس نہیں کر پائیں گے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو تو جو اسٹیٹ بینک نے سگنل دیا ہے کہ ہم انفلیشن سے اوپر انٹرسٹ ریٹ کو رکھیں گے, تو اس کا مطلب ہے ہمارے قرضے تو فیوچر میں مہنگے رہیں گے. تو یہ کچھ چیزوں کو بہت گہرے طریقے سے ٹائم بتائے گا, لیکن آئی ہوپ کہ تو آپ اسٹیٹ بینک کے نیریٹو سے, سٹانس سے اگری نہیں کرتے ہیں کہ گورنمنٹ بورونگ سے انفلیشن بڑھتی ہے, چونکہ اس کا امپیکٹ آتا ہے عام آدمی پر, پیسے زیادہ چھپتے ہیں؟ دیکھیں, کہیں سے بھی مہنگی بوروئنگ سے انفلیشن بڑھے گی, لیکن میرا سوال اس وقت یہ ہے کہ جو اسٹیٹ بینک کہہ رہا ہے کہ صرف مانیٹری پالیسی انٹرونشن سے انفلیشن کو کنٹرول کیا جائے گا, alone that in a country جہاں پر آپ کی لینڈنگ کی بیس بہت نیرو ہے, آپ کو ملٹیپل فیکٹرز کو دیکھنا پڑتا ہے. خالی ایک کراچی بیٹھ کے مانیٹری پالیسی سے نہیں ہو پائے گا. آئی ایم ویری ہوپ فل کہ ایک تگڑا کوآرڈینیشن کا میکنزم بنایا جائے گا, جو کہ ابھی مجھے نظر نہیں آ رہا. ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب, بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب, اگر اسٹیٹ بینک کو خود مختاری دی جاتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ریاست سرنڈر کر گئی ہے یا ریاست کا سرنڈر ہو جائے گا؟ بالکل بھی ایسا نہیں ہے شاہد صاحب. میں سمجھتا ہوں کہ پہلے تو آپ یہ بات دیکھ لیجئے کہ اسٹیٹ بینک یا کسی بھی سینٹرل بینک کے آزاد ہونے کا مطلب کیا ہے. دیکھیے, ان کے پاس صرف 3 اختیارات ہیں.
ان کے پاس یہ اختیار ہے کہ انہوں نے شرح سود کا تعین کرنا ہے، انہوں نے منی سپلائی کا تعین کرنا ہے، اور انہوں نے بینکنگ سیکٹر کو ریگولیٹ کرنا ہے۔ اب سوال ہمیں یہ اٹھانا ہے کہ کیا سیاسی مداخلت ہونی چاہیے شرح سود کو ڈٹرمن کرنے کے لیے؟ کیا سیاسی مداخلت ہونی چاہیے کہ منی سپلائی کتنی ہے یا کتنی نہیں ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ اگر اسٹیٹ بینک کو آزادی اور خود مختاری دی جاتی ہے تو وہ پاکستان اور پاکستان میں رہنے والوں کے مفاد میں، آپ تاریخ کھول کے دیکھ لیں، معاشی تاریخ کھول کے دیکھ لیں، جن ممالک میں آزادی اور خود مختاری دی گئی ہے اسٹیٹ بینک کو یا ان کے سینٹرل بینک کو، وہاں پہ جو ریٹ آف انفلیشن ہے، جو آپ کی افراط زر کا شرح ہے، وہ کم رہتی ہے، وہ کنٹرول رہتی ہے۔ یہ کہہ دینا کہ ایک نیا وائس رائے بن جائے گا یا آپ ایک اسٹیٹ ود ان اسٹیٹ بنا رہے ہیں، یہ پیور سیاسی اسٹیٹمنٹس ہیں، ان میں معاشی حقیقت کچھ نہیں۔ بالکل صحیح ہے۔ شبر زیدی صاحب، آپ کی کیا رائے ہے اس بارے میں جب یہ کہا جا رہا ہے کہ گورنر اسٹیٹ بینک وزیر اعظم کو بھی جواب دہ نہیں ہوگا؟ دیکھیے میتلا صاحب، جو اسٹیٹ بینک کا ایکٹ 1956 ہے اس میں امینڈمنٹ کی گئی ہے، اور شاید میں پاکستان کا واحد آدمی ہوں جس نے اس کے اوپر ایک رائٹنگ میں آرٹیکل لکھا ہے جو بزنس ریکارڈر میں چھپ چکا ہے۔ میرا ذاتی ویو ہے کہ پہلی بات تو میں اس بات سے ایگری ہی نہیں کرتا کہ کوئی چیز آٹونومی کا کوئی ایسی کوئی چیز آئی ہے جس میں بہت بڑی تبدیلی آئی ہے۔ صرف ایک تبدیلی آئی ہے، وہ یہ ہے کہ بورڈ آف ڈائریکٹر میں سیکرٹری جو ریونیو ہے وہ ممبر ہے مگر وہ ووٹنگ ممبر نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ سیکرٹری ریونیو جو تھا وہ انفلوئنس کیا کرتا تھا۔ بات یہاں پر یہ ہے کہ میں بنیادی طور پر ترقی پذیر ملکوں میں اس کانسیپٹ آف سیپریشن آف آٹونومی یا کانسیپٹ آٹونومی سے ایگری نہیں کرتا۔ یہ جو اسٹیٹ بینک کے لا میں آیا ہے یہ ٹھیک ہے، مگر آپ مجھے میتلا صاحب یہ بتائیے کہ کیا آپ یہ ایزیوم کرتے ہیں کہ کوئی ایسا وقت آئے گا جب اسٹیٹ بینک آف پاکستان کوئی ایسی بات کہے گا جو پاکستان کے مفاد میں ہو، اور گورنمنٹ ان پاور چاہے وہ کسی کی بھی ہو وہ ایسی بات کہے گی جو اس پاکستان کے مفاد میں نہیں ہو؟ تو یہ جو ہم ایک پریزیومبلی ہم ایک کلیش کی بات کر رہے ہیں، یا یہ ایک بنیادی طور پر غلط بات ہے۔ جو بات صحیح ہوگی چاہے فیڈرل پولیٹیکل گورنمنٹ کر رہی ہو یا وہ اسٹیٹ بینک پاکستان کر رہی ہو، دونوں چیزیں پاکستان کے مفاد میں ہوں گی۔ اس لیے میں اس کانسیپٹ آف آٹونومی کے بیسک ایشو کو ڈس ایگری کرتا ہوں، اور نہ کوئی ایسی چیز لائی گئی ہے جس سے کوئی آٹونومی کا سلسلہ ہے۔ جہاں تک سوال ہے کہ جواب دہ نہیں ہے فائنانس منسٹر پرائم منسٹر کو، مجھے یہ بتائیے میتلا صاحب کہ گورنر کو اپائنٹ کون کرتا ہے؟ گورنر کو کیا آپ مجھے کیا یہ ایزیوم کرتے ہیں آپ کہ ایک گورنر اسٹیٹ بینک اگر ہے اور اگر گورنمنٹ آف دا ڈے اس کو ایگری نہیں کرتی تو وہ باقی رہے گا یا نہیں رہے گا؟ مجھے یہ سمجھا دیں کہ جب طارق باجوہ صاحب گورنر اسٹیٹ بینک تھے اور یہ نئی گورنمنٹ آئی تو وہ کیوں چلے گئے؟ رائٹ، بالکل صحیح، ایک ٹیلی فون سے وہ چلے گئے تھے۔ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ تو سوال یہ ہے کہ ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا، ہارون صاحب نے بالکل صحیح بات کی ہے کہ آئندہ دنوں میں اسٹیٹ بینک کے گورنر اور پولیٹیکل گورنمنٹ کی ریلیشن شپ ذاتی طور پر کیسی ہوں گی، اور اسٹیٹ بینک گورنر کو ہمیشہ پولیٹیکل گورنمنٹ کی صحیح باتوں کو ماننا پڑے گا۔ یہ پاسبل ہی نہیں ہے کہ اسٹیٹ بینک گورنر صحیح بات کو نہیں، لیکن بورونگ نہیں ہو سکے گی، بورونگ نہیں ہو سکے گی۔ بالکل ٹھیک ہو گیا۔ شبر زیدی صاحب، ہارون شریف صاحب، ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب، اشفاق طولہ صاحب، اجمل بلوچ صاحب، آپ پانچوں کے وقت کا بہت بہت شکریہ۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویک پھر آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔